पाकिस्तान ने भारतीय रियासती दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद सबूत दुनिया के सामने रख दिए। भारत गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाना चाहता है। अफगानिस्तान में भारतीय सिफारतखाना पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों और साजिशों का मरकज़ है। दहशतगर्द ग्रुपों को भारत असलहा और फंड्स दे रहा है। 22 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है, अब मज़ीद खामोशी पाकिस्तान के मुफाद में नहीं होगी। अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और P5 ममालिक को डोजियर दे रहे हैं। हिंदुस्तान बाकायदा CPEC को सैबोटाज कर रहा है। उन्होंने एक सेल इस्टेब्लिश किया है। ये इस सेल को 80 अरब रुपया एलोकेट कर चुके हैं। 700 की मिलिशिया ऐसी रेस की गई है जो इन प्रोजेक्ट्स को गाहे बगाहे निशाना बनाएगी। भारत CPEC को सबोताज कर रहा है। मंसूबों को निशाना बनाने के लिए 700 अरकान की भारतीय मलेशिया तैयार की गई है। सेल को बराह रास्त भारतीय वज़ीर आज़म देख रहे हैं, जिसके लिए 80 अरब रुपए मुख्तस किए गए। वज़ीर ख़ारजा और DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाह महमूद कुरैशी मजीद बोले, तखरीब कारी के कई मंसूबे सिक्योरिटी इदारों ने नाकाम बनाए। CPEC प्रोजेक्ट्स की हिफाजत के लिए भी पाकिस्तान के जवान तैयार हैं। That Indian intelligence agencies are trying to establish Pakistan's linkage with ISIS by creating Daesh-e-Pakistan. India has been endeavoring to establish a consortium of Tehreek-e-Taliban Pakistan. भारतीय खुफिया एजेंसी दाइश पाकिस्तान बना रही है। DG ISPR ने भारतीय प्लान आश्कार कर दिए। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार मजीद बोले, भारत ने कलदम TTP और बलोची बागी ग्रुपों को इकट्ठा किया। अफगान सिफारतखाने में कर्नल राजेश मास्टरमाइंड है। गवादर PC होटल हमले में BLA और BLF मुलव्वस थी। हमले का मास्टरमाइंड रॉ ऑफिसर अनुराग सिंह था। कराची में रॉ स्पॉन्सर स्लीपर सेल पकड़ा गया। बदअमनी पैदा करने के लिए मजहबी स्कॉलर्स और अहम शख्सियात उनका टारगेट थे। DG ISPR भारतीय एजेंसी और दहशतगर्दों के रवाबित के ऑडियो और वीडियो सबूत सामने ले आए। सहूलतकार डॉक्टर अल्लाह नज़र के 17 ऑडियो क्लिप्स पकड़े हैं, जिसमें अल्लाह नज़र रॉ से हिदायत ले रहा है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार मजीद बोले, भारत दहशतगर्दी के 87 कैंप्स चला रहा है, जिसमें से 66 तरबियती मराकज अफगानिस्तान में है। भारत ने हाल में ही 30 दाइश दहशतगर्दों को पाकिस्तान मुंतकिल किया। पेशावर एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी, APS और दीगर शहरों में हमलों में भारत मुलव्वस था। भारत ने अल्ताफ हुसैन के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराई। अजमल पहाड़ी, सरफराज मर्चेंट और तारिक मीर ने अदालत में एतराफ़ किया। DG ISPR की मीडिया ब्रीफिंग मजीद बोले, MKM लंदन के दहशतगर्दों को असलहे और बारूद भी भारत ने फराहम किया। हाजी नजीबुल्ला, हाजी अजीजुल्ला, हाजी बेदार रॉ के फ्रंट मैन है। फंडिंग बैरून ममालिक के जरिए होती है। मुखालिफ ग्रुपों को इकट्ठा करके तखरीब कारी पर उकसाया जाता है। भारत पाकिस्तान को सरहदों से नुकसान नहीं पहुंचा सकता, अंदर से नुकसान पहुंचा रहा है। जंग मसलत की गई तो पाकिस्तान का बच्चा बच्चा मुल्क की हिफाजत करेगा। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद की मीडिया से गुफ्तगू। मजीद कहा, नवाज शरीफ ने अपनी सियासत को दफन कर दिया है। इमरान खान किसी मनी लॉन्ड्रर और बेईमान को रियायत नहीं देगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का कश्मीर ज़्यादती के मुल्ज़िम को पकड़ने वाले पुलिस ऑफिसर और उनकी बेटी को शाबाश। ASI मोहम्मद बख्श को फ़ोन करके कहा, शानदार बहादुरी पर उनके गले मिलना चाहते हैं। सिविल अवार्ड देने का भी ऐलान। इमरान खान का SSP अमजद शेख से भी राबता। माँ और बच्ची ज़्यादती केस की तफसीलात मालूम की। वज़ीर आज़म का एंटी रेप ऑर्डिनेंस मुतारिफ कराने का फैसला। ट्वीट किया कि खामियां दूर करके एक सख्त और जामे ऑर्डिनेंस लाया जाएगा। कश्मीर में ज्यादती का निशाना बनने वाली 4 साल बच्ची अलीशा को कराची मुंतकिल कर दिया गया।
بچی قومی ادارہ برائے اطفال کی ICU میں زیر علاج، ذرائع کے مطابق بچی کی حالت ٹھیک نہیں۔ ادھر زیادتی کا ملزم اپنے ساتھی خیر اللہ کی فائرنگ سے ہلاک۔ پولیس ملزم رفیق کو ساتھی کی نشاندہی کے لیے لے کر گئی تو اس نے فائرنگ کر دی۔ پولیس نے خیر اللہ کو گرفتار کر لیا۔ مسلسل دوسرے ہفتے اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کمی آئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ مزید لکھا کہ معاشی اشاریے برصغیر کے دیگر ممالک کی صورتحال کے برعکس ہیں۔ انشاءاللہ ہم افراط زر کو مزید قابو میں رکھیں گے۔ گلگت بلتستان الیکشن کی انتخابی مہم ختم، امیدواروں کی قسمت کا فیصلہ عوام کل کریں گے۔ PTI نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اپنی جیت کے دعوے۔ صوبے کے 23 حلقوں کے لیے 1236 پولنگ اسٹیشن قائم، 339 پولنگ اسٹیشن حساس اور 414 انتہائی حساس قرار۔ الیکشن کے دوران 12,000 اہلکار سیکیورٹی پر مامور ہوں گے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل میں بڑی پیش رفت۔ لیگی رہنما خواجہ آصف کی اہلیہ مسرت خواجہ، بیٹے اسد خواجہ اور سابق میر سیالکوٹ توحید اختر سمیت 9 افراد کے خلاف اینٹی کرپشن میں مقدمہ درج۔ حکام کے مطابق ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ نے ملزمان کے خلاف سرکاری خزانے کو 7 کروڑ 80 لاکھ روپے نقصان پہنچانے پر ریفرنس بھیجا تھا۔ ملک میں کورونا مزید 17 جانے لے گیا، 24 گھنٹے میں 2165 نئے کیسز بھی رپورٹ۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں فعال کورونا کیسز 24,938 ہو گئے۔ سندھ میں کورونا کیسز کی شرح 7.5% تک پہنچ گئی۔ ادھر ڈپٹی اسپیکر خیبر پختونخوا محمود جان بھی کورونا سے متاثر۔ محمود جان کی اہلیہ اور بیٹے ایان کا بھی کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ دنیا بھر میں فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور کی پہلی پوزیشن برقرار۔ شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 334 ریکارڈ کیا گیا۔ اسموک کے باعث شہریوں کو سانس لینے میں مشکلات، آنکھوں میں جلن اور گلے کی خراش کی بھی شکایات۔ بھارتی دارالحکومت نیو دہلی کا 265 انڈیکس کے ساتھ دوسرا اور کراچی کا 197 کے ساتھ تیسرا نمبر ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی صاحبزادی بختاور بھٹو زرداری کا رشتہ طے۔ منگنی کی تقریب 27 نومبر کو بلاول ہاؤس کراچی میں ہوگی۔ بختاور بھٹو زرداری کا رشتہ یونس چودھری کے صاحبزادے محمود چودھری سے طے پایا۔ منگنی تقریب میں شرکت کرنے والوں کو بذریعہ ای میل دعوت قبول کرنا ہوگی۔ موسم سرما کی پہلی بارش اسلام آباد، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں ابر رحمت برس پڑا۔ اپر چترال، وادی لیپا اور وادی نیلم کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ آج مزید بادل برسنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ پنجاب کے چند علاقوں میں بھی بارش برسنے کی نوید۔ پاکستان سپر لیگ 5 کا میلہ سج گیا۔ پہلے کوالیفائر میں ملتان سلطانز اور کراچی کنگز کی ٹیمیں مد مقابل۔ کراچی کنگز کی دعوت پر ملتان سلطانز کی بیٹنگ جاری۔ پلے آف مرحلے میں آج ہی دوسرا میچ ہوگا۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کی ٹیموں کے درمیان رات 8 بجے ٹاکرا ہوگا۔ شائقین کو اسٹیڈیم میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اور بنگلہ دیش کے 17 سالہ سعادت رحمان نے انٹرنیشنل چلڈرنز پیس پرائز جیت لیا۔ بنگلہ دیشی نوجوان کو پاکستان کی ملالہ یوسفزئی نے منفرد انداز میں آن لائن ٹرافی پیش کی۔ سعادت کو سائبر بلنگ کے شکار نوجوانوں کی آواز بننے اور موبائل ایپ تیار کرنے پر امن انعام سے نوازا گیا۔